बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं आज पार्लियामेंट के अंदर भी हुई, और जो वाक़या पार्लियामेंट के साथ पेश आया, जिस तरह से वहाँ पे पुलिस दाखिल हुई, पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ़्तार किया गया, और जो स्पीकर साहब ने अपना रोल प्ले किया है वो काबिल सिताइश है। उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर एक कमेटी जो कि मिसाके पार्लियामेंट के हवाले से काम कर रही है वो तश्कील पा चुकी है। तमाम बड़ी शख्सियात उसके अंदर मौजूद हैं, और एक हौसला अफजा सी वाइब्स जो हैं वो हमें पार्लियामेंट से मिल रही हैं कि किसी न किसी जगह पे सियासतदान जो कि नामुमकिनात को मुमकिनात में बदलते हैं, जो कि बातचीत करते हैं, बातचीत के ज़रिए से हल निकालते हैं, वो कहीं ना कहीं जो है वो इस मामले को ले जा सकते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब उस कमेटी के अंदर हैं, इसी तरह से ख्वाजा आसिफ साहब हैं, महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब हैं, खुर्शीद शाह साहब उसको चेयर कर रहे हैं। तमाम सियासी जमातें इस कमेटी के अंदर हैं। तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि क्या वे फॉरवर्ड निकल सकता है, क्या हो सकता है इसके ऊपर भी। और साथ साथ बाज़गश्त जो कि अली अमीन गंडापुर साहब की पुरानी तकरीर की, और फिर उनका गायब होना, और उसके बाद वापस आना, और फिर एक और बयानिया जो कि एक पुराना बयानिया एक नए अंदाज में उन्होंने पेश किया, और उन्होंने कहा कि वो बात करेंगे अफ़गानिस्तान के साथ, और वो चाहते हैं कि वहाँ पे बात हो। इसको एक और तनाजुर में भी लिया जा रहा है। क्या ये वाकई बहुत ख़तरनाक स्टेटमेंट है या नहीं? क्या कहा अली अमीन गंडापुर साहब ने, मैं अपना चाहती हूँ। अब मैं ऐलान करता हूं, यहाँ पर आपकी अपनी पॉलिसी है तो अपनी पॉलिसी अपने घर में रखो। जिस पॉलिसी की वजह से तुम्हें परवाह नहीं और मेरे लोग मर रहे हैं, मैं खुद अफगानिस्तान से बात करूंगा, मैं बहसीयत सुबह बात करूंगा। मैं बता रहा हूं कि मैं बहसीयत सुबह वफद भेज के मुलाकात करूंगा, उनके साथ बैठ के बात करूंगा, और वो बात करके इंशाल्लाह मसला मैं हल करूंगा। मैं बचाऊंगा ये जिंदगियां, ये मेरे पे फर्ज है, मैंने अल्लाह को जवाब देना है। उस जहां अच्छा लगता है वेरी गुड, नहीं लगता वेरी वेरी गुड। उनके जो लहजे की एक खनक है, या उसके अंदर जो एक तंतना है, वो अभी तक धीमा नहीं पड़ा। इसको बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि फेडरेशन के होते हुए कोई भी सूबा ज़ाहिर है किसी के साथ भी बात नहीं कर सकता। तो अली अमीन गंडापुर साहब क्या कोई बगावत की बात कर रहे हैं, किसी और तरफ जा रहे हैं? इसका जवाब आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी दिया, वो क्या ज़रा सुनिएगा। माहौल किस तरह गदला किया जा रहा है। आज सीएम केपी का बयान आया है कि हम खुद जो है अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करें। ये फेडरेशन के ऊपर डायरेक्ट हमला है। कोई सूबा किसी मुल्क के साथ डायरेक्ट मुज़ाकरात नहीं कर सकता। ये कॉन्टिन्यूशन है उसी खिताब की जो उन्होंने आज से 4 दिन पहले जलसे में किया। ये ज़हर कातिल है इस मुल्क के लिए, जिस रास्ते के ऊपर सीएम केपी जो है खुद चल रहे हैं और साथ अपनी पार्टी को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जानिब पार्लियामेंट के अंदर आइनी पैकेज की तश्कील, उसके हवाले से बातचीत, एक्सटेंशन, चीफ जस्टिस साहब की जो मुद्दत मुलाजमत है उसकी तोसी, और उसमें नंबर्स गेम के ऊपर बहस हो रही है। और ऐसी सूरत हाल में तमाम मामलात के ऊपर आज एक बहुत बेहतरीन और अहम खिताब किया है मौलाना फजल रहमान साहब ने। उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज ज़रूर आए, लेकिन एक्सटेंशन किसी सूरत भी जो है वो काबिल कबूल नहीं है किसी भी सरबराह की। वो क्या कहते हैं ज़रा सुनिएगा। एक्सटेंड अमल अगर फौज के अंदर है तब भी गलत है, अगर अदलिया के अंदर है, अगर सिविल ब्यूरोक्रेसी के अंदर है तब भी गलत है। हम अपोजिशन हैं, इस पर अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। जुडिशल रिफॉर्म लाए जाएं, अपोजिशन के साथ बैठ कर लाए जाएं, उस पर कमेटी बनाई जाए, आईनी मामलात के लिए एक मुस्तकिल अदालत ही बना दी जाए, ताकि आम अदालतें हमारे वो गरीबों के मामलात को तय करें, आम आदमी के मामलात को तय करें। अगर पार्लियामेंट सुप्रीम है तो हर मेंबर यहाँ पर बात कर सकता है। यहाँ पर अदलिया की भी बात हो सकती है, हम उससे भी सुप्रीम है। यहाँ पर फौज की बात हो सकती है, हम उससे भी सुप्रीम है। चीफ जस्टिस के लिए जुडिशियल काउंसिल और पार्लियामानी कमेटी का मुश्तरका इजलास हो, और ये फैसला करें कि किसके हक में फैसला किया जाता है। पैदल लाए जाएं, 3 के लाए जाएं या 5 के लाए जाएं। देखा जाए तो एक एक्सटेंशन के ऊपर ज़रूर नो की है मौलाना फजल रहमान साहब ने, लेकिन एक रास्ता भी छोड़ा है बहुत सारे मामलात के ऊपर अदालती रिफॉर्म्स के हवाले से, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के हवाले से, और उन्होंने तजावीज़ भी दी हैं ख़ास करके आइनी अदालत के हवाले से, जो कि मिसाके जमहूरियत का नामुकम्मल एजेंडा है। क्या इसके ऊपर पेशरफ्त होगी? आज अच्छी खबरें, महंगाई और शरह सूद में कमी हुई है। इसके साथ साथ IMF ने अब से थोड़ी देर पहले पाकिस्तान के लिए जो इमदादी पैकेज है उसके लिए भी सितंबर में इजलास तलब कर लिया, और लगता ये है कि ये रकम जल्द पाकिस्तान को मिल जाएगी। और
और एक स्टेबिलिटी की तरफ पाकिस्तान जो है वो जा सकता है। हम सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है महमूद जान बाब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं खैबर पख्तूनख्वा से। उनसे हम थोड़ी देर के लिए बात करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में हो क्या रहा है, क्योंकि वहाँ पे केपी पुलिस जो है वो भी इस वक्त सड़कों पर बैठी है। मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, निसार जट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है जनाब कौसर काज़मी साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा और स्पोक्स पर्सन है मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा के। मैं पहले आपके पास आती हूँ महमूद जान बाबर साहब, मुझे ये बताइए कि इस वक्त इतनी ज़्यादा, एक तो कहा जा रहा है बगावत कर दी वज़ीर आला ने, वो अपने मसाइल पे भी बात कर रहे हैं, साथ में ये कहा जा रहा है कि केपी पुलिस सड़कों पे आ गई है, उनके आने के पीछे भी हुकूमती आशीर्वाद है। वो कहते हैं मैं अफ़गानिस्तान से भी बात करना चाहता हूँ। क्या हो रहा है वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में? जी देखें, शुक्रिया आसमा। यहाँ पे इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, खैबर पख्तूनख्वा में 4 हॉट स्पॉट्स हैं। एक लकी मरवत है, इसके अलावा कुरम है, कुरम के अलावा जिला खैबर में भी एक धरना चल रहा है लोगों का, इसके अलावा बाजवड़ में भी पुलिस ने हड़ताल की है और वो कहते हैं कि हमने पोलियो की ड्यूटीज नहीं करनी। ये चारों ऐसी जगह हैं कि जहाँ पे हमारे ख्याल के मुताबिक सूबाई हुकूमत की डोमेन है, उसे वहाँ पे जाना चाहिए, वहाँ पे बात करनी चाहिए, अपना किरदार अदा करना चाहिए। अमन अमान बुनियादी तौर पे उनकी डोमेन है, वो उसमें बैठेंगे। जो भी अगर फेडरेशन के किसी फर्द की तरफ से, किसी इदारे की तरफ से कुछ हो रहा है तो वहाँ पर भी वो भी बात करे और जाके वफाकी हुकूमत से भी बात करे कि यहाँ हमारे यहाँ ये मसला है, आप इसको हल करें। लेकिन ये इसका हल नहीं है कि आप चारों जगहों पे तो ना जाएं, लेकिन आप एक कमरे में बैठ के एक वहाँ पे तकरीर करें और लोगों को ये बताएं। बनू में इससे पहले मसला बना तो आपको वहाँ पे आपका जी चाह रहा था कि आप वहाँ जाएं, आप बजाते खुद वहाँ पे गए, आपने वफद भी नहीं भेजा, आपने वहां जाके कहा कि अब के बाद हम सब खुद संभालेंगे और इस सूबे में पुलिस और सीटीडी ही सब कुछ करेगी, और आपने कहा कि हम किसी और को कुछ नहीं करने देंगे। लेकिन फिर जब आपने तहरीरी तौर पे लिख के दिया तो आपने ये लिख के दिया कि जब तक सीटीडी और पुलिस की कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं होती तो उस वक्त तक फौज जो है वो उनकी मदद करती रहेगी। तो आप ये बताएं कि एक तरफ आप लिख के कुछ और दे रहे हैं और फिर जब बात होती है सियासी तौर पे आप इतना टेम्परेचर हाई कर देते हैं कि वो लोगों की बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। आप अफगानिस्तान कैसे जा सकते हैं? आपके पास तो वो लोग मौजूद हैं जो कि इमरान खान साहब की हुकूमत में उन्होंने वो मुज़ाकरात किए थे और वो उन मुज़ाकरात के बाद वो लोग जो है अफगानिस्तान से पाकिस्तान भी आ गए थे और वो आपने माना भी कि जब सरहदों पे नरमी हुई तो वो लोग यहाँ भी आए। बैरिस्टर सैफ साहब अभी भी यहाँ पे मौजूद हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का वो हिस्सा है, उन्होंने उन मुज़ाकरात को लीड किया था। आप उन्हीं को कह देना कि जाएं, उनको कह दें, अफगान हुकूमत को भी कहें और जो लोग यहाँ आए हैं उन्हें भी कहें कि यार हमारी वजह से आप यहाँ आए हैं, आपने हम ही पे शुरुआत की हुई है, आप हमें छोड़ दें क्योंकि हमने तो आपको सपोर्ट किया था। तो ये बातचीत ऐसी है कि खामखा एक किसी और तरफ जाना, ये खुद जा सकते हैं वहाँ पे बात कर सकते हैं क्योंकि ये तो उनको बिल्कुल नहीं, वो खुद तो नहीं जा सकते क्योंकि ये तो फेडरेशन का मामला है, ये रियासत कर सकती है किसी भी उससे बात। फिर काउंसिल जनरल साहब की उनके साथ मुलाकात हुई, उस पर बैरिस्टर साहब कह रहे हैं कि उन्होंने तरदीद की है कि नहीं हमने कोई रास्ता खोलने की बात नहीं की, मगर एक तकरीर का होना, फिर मुलाकात का होना, इंडिपेंडेंटली मिलना, जिरगों का भेजना। अब 11 को मंजूर पिश्तीन साहब अपना वहाँ पे कौमी जिरगा कर रहे हैं जिनका एजेंडा जो है वो आपको भी पता है, हम अभी नहीं बता रहे, शायद नेशनल टीवी के ऊपर इतना ज़्यादा हम नहीं बात कर सकते उसके ऊपर, लेकिन ये हो क्या रहा है? क्या पूरा सूबा जो है उसको किसी और तरफ लेके जाया जा रहा है? ये देखिए, आज की मुलाकात जो हुई अफगान कौंसल जनरल से वज़ीर आला अली अमीन डंडापुर की, इसको तो मिस रिपोर्ट किया गया है क्योंकि मेरी मालूमात के मुताबिक अफगान कौंसल जनरल इनके पास आए थे कि चूंकि जिला खैबर में रास्ता बंद है, तोरखम के बॉर्डर के रास्ते जो पाकिस्तान में ट्रक दाखिल हो रहे हैं जिसमें पेरिशेबल आइटम्स हैं, उसमें फ्रूट है, उसमें सब्जियां हैं, अरबों रुपए की, वो खराब हो गई हैं क्योंकि आपके लोगों ने वहां पे धरना लगाया हुआ है। तो वो चीफ मिनिस्टर से इसलिए मिलने आए थे, लेकिन उनकी वो तस्वीर उठा के कुछ लोगों ने उसे जब रिपोर्ट किया कि जी देखिए चीफ मिनिस्टर अब तक कर लिया और उन्होंने अफगान तालिबान से बात कर ली, तो वो मिस रिपोर्ट हुआ है। और जहां तक मैं आपको बताऊं कि टेक्निकली तो वो बात नहीं कर सकती, इखलाकी तौर पे भी उनके पास कोई शायद जवाज नहीं है क्योंकि ये तो उन्हीं के लाए हुए लोग हैं। अब वो इनके बारे में कैसे वहां पे जाके बात कर सकते हैं? तो ये जो सारी चीजें मेरे ख्याल में वो पॉलिटिक्स जो हो रही है, उसी पॉलिटिक्स के अंदर वो कुछ अपने कारकुन को भी मुतमईन करने के लिए उन्हें कुछ कहना है। और आप कह रहे हैं पब्लिक गैलरीज के साथ खेल रहे हैं, मगर पब्लिक गैलरीज की तरफ से जो मैसेज जा रहा है, जो वहां पे कलेक्टिवली सारी सियासी जमातों का नैरेटिव बन चुका है, वो कितना खतरनाक है?
देखें, एक बात है कि यहाँ पे जब आप सियासी जमातों की, खैबर पख्तूनख्वा की सियासी जमातों की बात करती हैं ना, तो मेरा ख्याल है कि वो क्लिनिकली डेड हैं यहाँ पे। आप उनको ये कह सकते हैं कि वो अब नहीं रहे। उसकी वजह ये है कि उन कोई इस वक्त नैरेटिव ही नहीं है। हालात ऐसे बन चुके हैं कि लोग जो है उनको समझ नहीं आ रही कि क्या होने जा रहा है। और यहाँ पे भी आप देखें कि कोई जमात आपको नजर आ रही है जो कुछ कर रही है? सिर्फ तहरीक इंसाफ ही ये सब कुछ कर रही है, और वो अपने लोगों के लिए जो नैरेटिव तैयार करती है वो मैदान में डाल देती है, और लोग उसे सुनते हैं, फिर सोशल मीडिया पे वो शेयर होता है। और जो लोग हैं उनकी परेशानी की इस वक्त इंतहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो डायरेक्ट लोगों से उनका ताल्लुक है, वो हल नहीं हो रहे। और लेकिन उनके हल होने से पहले अगर आप इस तरफ जाते हैं तो आप जा भी नहीं सकते, और खामखा एक मसला भी बनाया हुआ है। बिल्कुल। अच्छा, लास्टली ये जो आपने सुना, आज आईजी साहब कह रहे हैं कि हम तादीबी कार्रवाई करेंगे, और 5 अजला हैं या जितने भी अजला हैं जिसकी पुलिस आप कह रहे हैं कि अब सड़कों पे आ गई, इसका क्या हल है? जी देखें, इसका जो हल है वो तो पुलिस हुक्काम ही जाने, क्योंकि वो भी अभी तक नहीं आ रहे थे वहां पे ना। वो लोकली ही इस मसले को हल किया जा रहा था। इसका भी ये हल है कि सूबाई हुकूमत और पुलिस और जो बाकी इदारे हैं और जो बाकी हमारे बाकी स्टेक होल्डर्स हैं, वो वफाक से बात करें। यहाँ पे एक मसला बना हुआ है, कुछ एक सूबाई इदारा है, एक वफाकी इदारा है। इन दोनों की आपस में किसी स्टेज पे बात होनी चाहिए, और अगर इनके कोई शिकवे हैं पुलिस के, तो वो भी उधर वहां पे उनको सुनाए जाने चाहिए और उसका कोई हल लेके आना चाहिए। क्योंकि ये भी हल नहीं है कि पुलिस जो है इस तरह बैठे और मकामी लोग वहां पे उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ का काम मकामी लोगों ने अपने हाथ में ले लिया है। आपको मालूम होगा कि वहां पर पुलिस ड्यूटी नहीं कर रही, और धरना जो है मुसलसल तवील होता जा रहा है, और उसमें लोगों की तादाद भी बढ़ रही है, और बाकी अजला में ये मैसेज जा रहा है जो कि मुनासिब नहीं है। मेरा ख्याल है अब इसका हल होना चाहिए। ये हल मैं और आप नहीं निकाल सकते, ये स्टेक होल्डर बैठेंगे, जितने भी पूरे पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं, और वो इस दहशतगर्दी के खिलाफ जो कार्रवाइयां हो रही हैं उसके भी और सूबे के भी, सबको मिल के इसका कोई हल निकालना है। ये मेरे ख्याल में अवाम के बस की बात तो नहीं है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। जट साहब, आपको क्या लगता है, जो पंजाब में बैठे हैं वो खैबर खा की सूरत हाल को नहीं समझ सकते, या बलूचिस्तान की सूरत हाल को नहीं समझ सकते, मगर फेडरेशन को चैलेंज करना, उसको कहना कि मैं बात करूँगा खुद, ये तो कभी किसी वज़ीर आला ने नहीं किया। जी बहुत बहुत शुक्रिया आसमा आपका। अच्छा आसमा, इसमें इशू क्या है जो मैंने देखा है, जो मेरी नज़र से गुजरा है? एक कुछ अर्सा पहले एक एपेक्स कमेटी की मीटिंग हुई थी जिसमें सीएम केपी के आए थे, ठीक है जी, और उसमें आने के बाद मीटिंग होकर जब वो गए तो एक बात चली कि जी केपी के में ऑपरेशन करना है, मिलिट्री ऑपरेशन करना है। तो थोड़े दिनों बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने वहाँ पर एक जरगा बुला लिया, और ये सबको पता, और वहाँ पर 14 नुकात जो हैं उन्होंने उस जरगे में जो वो दिखाए, नुमाया किए। उसमें उन्होंने एक बात बताई और कही कि उन्होंने कहा जी हमारा एक मौक़िफ़ ये है, हम कहते हैं कि जो हमारी सूबाई हुकूमत की जो हमारी एजेंसीज़ हैं, जो हमारे सूबे में पुलिस है, जो हमारी जितनी भी अपनी ताकत है आपकी गवर्नमेंट साइड की, वो सारी मिक्स करके हम उसको, और प्लस हमारे जो एक बॉर्डर लाइन पे जो हमारे एक नॉर्मल रिलेशंस हैं, जो कि हम एक सब पख्तून हैं, है भी ऐसे कि उनकी आपस में शादियां, आना जाना, गमी खुशी, वहाँ पर एक रूटीन है, ठीक है जी। इस तरह की सूरत हाल है, तो लिहाजा फैसला ये करें कि यहाँ पर क्या ऑपरेशन करना है या डायलॉग करना है, ठीक है जी। हमारे जो MNAs हैं, हम इनसे बड़ा कहते थे कि हमने इनसे बात की, हमने कहा यार आप लोग एक तरफ कहते हो कि वहाँ पर हमें थ्रेट किया जाता है, दूसरी तरफ आप कहते हो कि जी हम ऑपरेशन भी नहीं करने देंगे, तो यार दो राय क्यों है? एक राय होनी चाहिए ना। उन्होंने कहा जी हमारे पास सख्त भी है कि हम उनसे बात भी कर लें, हमारे पास ये सख्त भी है कि हम उनसे लड़ भी लें, ठीक है। प्रॉब्लम यह है कि हम अनडिसाइसिव हैं, फैसला नहीं है। मगर ऐसे लोगों से बात कैसे हो सकती है जिन्होंने आपके बच्चे मारे हों, फिर आप लोगों ने डायलॉग किया भी, वो आए भी पाकिस्तान, लाए भी गए। जनरल फैज़, जनरल बाजवा और इमरान खान साहब के दौर में 40,000 दहशतगर्द लाए गए थे ना, ये तो एक फैक्ट है। कौन से दहशतगर्द? ये जो सेटल किए गए थे, जिस पे खान साहब ने मौक़िफ़ भी दिया था टीवी के ऊपर कि हम उनको सेटल करना चाहते थे। अफगान तो अभी तो नहीं ना आए, अफगान तो आपके पास पता नहीं कितने अरसे से मौजूद हैं, ठीक है जी। हम TTP की बात करें जट साहब। अगर तो आपने, देखे मेरी बात सुन, अगर तो आपने उनके साथ पीस अमन की बात करनी है, तो अगर जरगा होता है
اور اس کی رسپانسبلٹی اگر کے پی کے حکومت لیتی ہے، اگر اس کے امن کو قائم رکھنا کے پی کے حکومت کہتی ہے کہ ہم اس کو کریں گے، میک شور کریں گے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ہمیں انہیں موقع نہیں دینا چاہیے کہ وہ اپنی لا انفورسمنٹ؟ ریاست نے پہلے بھی آپریشن ریاست دیکھیں، ریاست پھر اس کا مطلب ہے کے پی گورنمنٹ جو ہے وہ ریاست پھر فیڈریشن جو ہے وہاں پر پرائم منسٹر نہیں بیٹھا ہوا، وہاں پر پاکستان پیپل پارٹی نہیں بیٹھی ہوئی۔ کیا آپ پنجاب کی حکومت کو یہ اجازت دے دیں گے کہ پنجاب جو ہے وہ جو ایسٹ پنجاب ہے انڈیا کا، اس کے ساتھ گفتگو کرے، بارڈرز کھول دے، بات چیت کر لے، سب کچھ؟ یہ پھر آپ یہ بھی اجازت دیں گے؟ نہیں تو آپ کی ٹریڈ ہو نہیں رہی پنجاب سے؟ نہیں، کون سی ٹریڈ ہو رہی ہے؟ ابھی تو پاکستان کی نہیں سر، ابھی وہ تو چھوٹی موٹی ہے، بڑی ٹریڈ تو ختم ہے۔ اگر آپ نے نارملائز انڈیا کے ساتھ کوئی ٹریڈ نہیں، میں دہشت گردی کو کسی صورت یہ نہیں کہوں گا کہ میں دہشت گردی کو، میں دہشت گردی کے برعکس یہ بات کر رہا ہوں، اگر آپ نے پیس کریٹ کرنا ہے تو ملٹیپل آپشنز ڈو یو ہیو۔ یہ بات ضروری ہے کہ آپ تمام پولیٹیکل وہاں پر جو وزڈم بیٹھی ہوئی ہے ان کو بائی پاس کر کے اگر آپ یہ میک شور کر کے ہم نے آپریشن ہی کرنا ہے۔ دیکھیں پنجاب کا فیصلہ پنجاب نے کرنا ہے۔ یہ شرمیلا جو بات جٹ صاحب کر رہے ہیں نا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ سارے دروازے بند کر دیں، مطلب آپ کو کہیں آپریشن کرنا ہے، کہیں پہ سختی سے بات کرنی ہے، کہیں سے ابھی ریاست کہتی ہے ہم نے ان سے بالکل بات نہیں کرنی، وہ ٹی ٹی اے اور ٹی ٹی پی کو ایک سمجھتی ہے اس وقت۔ اسما میرا خیال ہے جو بات سامنے آئی تھی، ایک تو کچھ مس انٹرپریٹیشنز بھی ہو جاتی ہیں نا جب تک بات پہنچتی ہے میڈیا کے تھرو ہمارے تک، تو اس میں یہ تھا کہ ایک تو آپریشن نہیں ہو رہا ہے ایز این آپریشن، ٹھیک ہے، تردید آ گئی تھی۔ دوسرا یہ تھا کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو ہتھیار ڈال دیں گے ان کو ہم قومی دھڑے میں لانے کی کوشش کریں گے، لیکن جو دہشت گرد ہیں وہ دہشت گرد ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اچھا یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ آپ کو تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ پہلے ڈالنی چاہیے جو پاکستان کے مفاد میں ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو وہ ہے نا کہ جو بالکل ہی دشمن ہیں، ان سے تو بات چیت نہیں ہو سکتی ہے، لیکن باقی جو لوگ قومی دھڑے میں آ سکتے ہیں تھرو ڈائلاگ وہ ہونا چاہیے۔ دیکھیے آپ کو یاد ہوگا سوات کا جب آپریشن کرنا تھا تو پریزیڈنٹ زرداری صاحب صدر تھے اس وقت، اور اس وقت ہم نے پوری پارلیمان کو اعتماد میں لیا تھا، ادھر ڈسکشن ہوئی، ڈیبیٹ ہوئی، ایک کنسنسس ڈیولپ ہوا، پوری قوم اس آپریشن کے پیچھے تھی۔ 3 مہینے وہ آپریشن ہوا، کامیاب ہوا، آئی ڈی پیز بھی آئے، چلے گئے، ٹھیک ہے۔ دیٹ از دا وے فارورڈ۔ یہ نہیں ہے کہ آپ یونیلیٹرلی کوئی فیصلہ کریں، اور یہ بھی غلط ہے کہ صوبے کا ایک وزیر اعلیٰ اٹھ کے بولے کہ جی میں بات کروں گا۔ بھائی یہ تو اس طرح نہیں ہو سکتا نا کہ کل کو پھر سندھ بولے گا جی میں تو پھر وہ کھول رہا ہوں کرونجھا رینج اور آ جائیں جی انڈیا والے آ جائیں اور وہ ہو جائیں، اس طرح نہیں ہوتا۔ بات یہ ہے آپ کو سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لینا پڑے گا۔ آئی ایم شیور کے پی کے اپنے گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جو ہمیں یہاں بیٹھ کے نہیں نظر آ رہے، سمجھ آ رہے ہیں، لیکن اتنا سخت اور مشکل وزیر آپ مسئلہ دیکھیں نا، وہاں کی وزیر اعلیٰ کا بھی کیلیبر آپ دیکھیں نا، جو کھڑے ہو کے جلسے میں گالم گلوچ سے کم کوئی بات نہیں کرتا، وہ کہتا ہے مریم میں آ رہا ہوں، یہ کیا لب و لہجہ ہے نا؟ اس طرح سے تو نہ حکومتیں چلتی ہیں نہ ریاستیں چلتی ہیں، اور آپ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کھڑے ہو کے دوسرے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو للکارے، تو یہ تو ایک مہذب معاشرے میں ہم نے کبھی نہیں دیکھا اس قسم کی گفتگو، لب و لہجہ۔ ایک دن ہم نے دیکھا جی بانی پی ٹی آئی نے کہا جی وہ شاباش بڑی بات ہے، کل ہم نے سنا کہ جنہوں نے کہا کہ جی غلط کیا۔ آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن بات یہ ہے آئی ایم سوری ٹو سے جج صاحب میرے بھائی ہیں، آئی تھنک دا ورسٹ پرسن ٹو بی چوزن ایز اے چیف منسٹر آف کے پی کے، ورسٹ پرسن۔ لیکن بس وہی ہے، یہاں جتنی جو لوگ گالیاں دیتے ہیں وہ سرخرو ہیں، ان کو پھر عہدے ملتے ہیں، جو بیچارے اچھے بھلے پڑھے لکھے لوگ ہیں جج صاحب جیسے یہ بیٹھے رہ جاتے ہیں۔ یہ تو کے پی میں ہے نہیں نا، ورنہ وہ ہوتے بھی تو نہ بنتے، نہیں ہوتے بھی تو ان کو نہ بناتے بیچارے۔ آپ کو یہاں بھی کوئی کمیٹی شمیٹی ملی کہ نہیں ملی ہے؟ مگر دیکھیں نا اب کوثر کاظمی صاحب، ایک فیصلہ ہوا آل پارٹیز کانفرنس بلائیں گے، سب سے پہلے پی ٹی آئی نے ویلکم کیا۔ کدھر ہے وہ آل پارٹیز کانفرنس جو کہ ٹیررزم کے اوپر ہونی تھی؟ کیوں آن بورڈ نہیں لیا جاتا؟ یہ اتنا بڑا ایشو ہے، اس کے اوپر پوری قوم جو ہے وہ اکٹھی ہو سکتی ہے۔ آسما رویے دیکھیں نا، اب جو مصدقہ اطلاعات ہیں صحافت سے، کیونکہ ہمارا پرانا تعلق ہے، جو کے پی میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے دوست، ابھی آپ نے وہ سنا بھی سارا معاملہ، سرکاری مشینری استعمال کر کے پہلے یہاں پہ چڑھائی کی گئی، ایک طرح کی وہ جو منڈی مویشیاں تھیں سنگجانی کے قریب، وہاں پہ ایک جلسہ ہوا، وہ جلسہ تھا، وہ علم میں بغاوت تھا جو بلند ہوا ریاست کے خلاف کہ ہم یہ کریں گے، ہم چڑھائی کر دیں گے، ہم مار دیں گے، ہمارے آگے جو آیا وہ بچے گا نہیں۔ یہ کس طرح کا لہجہ تھا؟
پھر خاتون وزیر اعلیٰ کے حوالے سے گفتگو آپ نے بھی منشن کیا سارے، میرے خیال میں جج صاحب بھی اس کی مذمت کریں گے، ایک اچھا یہ پی ٹی آئی کے اندر ایک اچھے یہ شخصیت کے مالک ہیں. اس طرح کی زبان آپ کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ 8 دن رہ گئے بائی دی وے. ہاں وہ انتظار کر رہے ہیں، وہ تو انتظار ہے، ان کو 10 دن دے دیے گئے ہیں. اڈیالہ سے انہوں نے عمران خان صاحب کو بھی چھڑا کے لے کے جانا ہے. تو یہ لہجہ اب شرمیلا نے بھی بڑی اچھی بات کی کہ چن کے خان صاحب لگاتے ہیں بندہ. اب جس نسل کو انہوں نے پروان چڑھایا نا جی اتنا عرصہ، وہ اب کوئی مہذب آدمی مانتی نہیں ہے. جو بھی ایک قلیل کہیں، تھوڑا سا زیادہ کہہ دیں، جو ان کے سپورٹرز ہیں وہ کوئی اور چیز تسلیم ہی نہیں کرتے. ان کو وہی مولا جٹ لہجہ، بدر ملید لہجہ. نہیں ہوا شہباز شریف صاحب کیا کہتے تھے؟ دیکھیں بحثیت سیاست دان ایک دوسرے کو، زرداری صاحب کو فلانے کو، آپ کو یاد ہے نا، دیکھیں سیاست دان ایک دوسرے کے خلاف بیان دیتے ہیں، بعد میں بھی دیتے رہیں گے. ٹھیک ہے، محترمہ کی شہادت ہوتی ہے، محترمہ کی شہادت ہوتی ہے. زرداری صاحب نے کیا کہا جی؟ پاکستان کھپے. میاں نواز شریف کے ساتھ کتنی زیادتیاں ہوئی؟ 22 منٹ سر میں آپ کے اس میں نہیں بولا تو مجھے ذرا بولنے دیجئے گا. اب اس میں میاں صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ قاتل لیگ کا، چلیے اس کا جواب دیں. میں کہا تھا قاتل لیگ، پھر اس کے ساتھ بیٹھے بھی تھے. دیکھیں ایک دوسرے کے سیاست پہ نہیں نا، ریاستی اداروں پہ کیوں حملہ کرتے ہیں آپ فوج کو کہیں گے کہ آپ ہمارے سامنے، اور پولیس کو آپ استعمال کریں گے کیونکہ وہ آپ کے صوبے میں آپ کے تنخواہ دار ہیں، آپ ان کو ڈکٹیشن دے کے فوج کے خلاف دھرنے کرائیں گے. اس میں ساری طور پر سرکار پختونخوا انوالو ہے. پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہے فوج کے خلاف، اور یہ بہت بڑی بغاوت. آپ بھول جائیں گے منظور پشتین کو، آپ بھول جائیں گے علی وزیر کو. یہ جو ناصور اب بننے جا رہے ہیں نا کے پی کے اندر، یہ ساری بغاوتیں آج تک جتنی کوششیں کی گئیں بلوچستان سمیت، اس کو آپ بھولنے جا رہی ہیں. یہ ایک تو پھر ریاست کیا کرے گی؟ ریاست بالکل اپنی ریٹ قائم کرے گی جی. کیسے کرے گی؟ وہاں پہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کا نیریٹو تو دیکھیں آپ. دیکھیں میں نہیں سمجھتا بات چیت کے دروازے آپ بند کر دیں گے. آسما میں نہیں سمجھتا مولانا اس نیریٹو کی حمایت کریں گے کسی صورت. مولانا ایک بڑے سوبر آدمی ہے، جہاں پہ وہ نمبرز گیم والا معاملہ چل رہا ہے. مولانا سے تو آپ نہیں پوچھ رہے. دیکھیں میاں نواز شریف جو ہے وہ، میں آپ کو سرپرائز ہے، بلکہ میں یہاں پہ بولوں گا نہیں، بڑا سرپرائز دے گی پی ایم ایل این یہاں پہ. جس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے تمام جو مہذب محب وطن پارٹیاں، فتنہ انتشاری پارٹی کو چھوڑ کے، یہ انتشاری ہیں، انہوں نے ثابت کیا. میں 9 لے لیں، یہ ابھی کی موجودہ تقریر لے لیں، ان کے سابقہ ماضی کے انتشاری کے جو بھی ہے وہ پاکستان کے عوام کے نمائندہ لوگ ہیں. آپ اس طرح سے ان کے ساتھ نہیں کر سکتے. جو بھی ہے ووٹ ملے ان کو، یہ تو کوئی جماعت کسی کو پوچھ کے یہ بات کر دے گی. مہذب معاشروں میں دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوتے، انتہا پسندوں کے ساتھ دنیا کے کسی مہذب معاشرے میں مذاکرات نہیں ہوتے. آپ اگر جب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ گڈ بیڈ ٹی ٹی پی اچھے طالبان ہیں، آپ ہی تو ان کو لے کے آئے تھے. اب آپ کہہ رہے ہیں جی ہم جرگہ بٹھائیں گے. ریاست بالائے ریاست والا اصول پاکستان کے اندر ہرگز لاگو نہیں ہونے دیں گے. تو پھر کیا کریں گے؟ آپ کے پاس کیا حل ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف سرپرائز دیں گے. وہ 18 تاریخ کو پھر لندن جا رہے ہیں. آیا وہاں سے کے پی کے سے. ہماری جو ریاستی ادارے ہیں بھرپور طریقے سے سرزمین پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں. وہاں پہ انہوں نے لازوال قربانیاں دی ہیں. نہیں وہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، مگر اب وہ سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا اب کیا کریں گے آپ؟ اور تعداد بڑھتی جا رہی ہے. حل نکلے گا. دیکھیں ان کے پیچھے میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ جو علی امین گنڈا پور کی سرکار ہے وہ استعمال کر رہی ہے ان سرکاری ملازمین کو وہاں پہ ریاست کے خلاف. علم بغاوت بلند ہے. آپ کیا صوبائیت کو ہوا دے کے پنجاب کو اور پختونخوا کو سامنے لے کے آنا چاہ رہے ہیں؟ اس کے اوپر یہ جو ہے نا کہ ان کو آشیرواد ہے. مثلا ابھی انہوں نے بات کی آئی جی نے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ بھئی، اور نہیں ہوتا. سرکاری ملازم ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے نا، اپنے اداروں کے ساتھ اگر وہ کھڑا ہو گیا تو کیا ہو گیا. اگر میری بات سنیں، یہ ان کا میٹر ہے نا، ان کو موقع دینے میں حرج کیا ہے؟ یہ وہ سیاسی لوگ نہیں ہیں. نہیں میری بات سنیں نا، سیاسی لوگ وہ کہتے ہیں وہ سیاسی لوگ نہیں ہیں، وہ غدار ہو گئے. ٹھیک ہے نا، مطلب کہ جن کا کے پی کے ہے، جو وہاں پر پیدا ہوئے ہیں، جن کا مرنا جینا وہاں پر ہے، وہ غدار ہیں. یہاں پر بیٹھے یہ لوگ جو ہیں یہ محب وطن ہیں. ان لوگوں کی انہی حرکتوں کی وجہ سے ہوا کیا ہے آپ کو پتہ نہیں. اب آپ نے انٹرپٹ نہیں کرنا برادر. میں آپ کو پورا ٹائم دوں گی، دونوں کو دوں گی. شرمیلا سے معذرت کر لوں گی کہ وہ تھوڑی دیر. اچھا چلیں، اب عورت کارڈ آپ کھیلتے ہیں نا، یہی محترمہ مریم نواز صاحبہ، چلیں آپ کی موجودگی میں ماحول کو اچھا بنانے کے لیے میں محترمہ کا لفظ ساتھ لگا کے بیٹھا ہوں. اس طرح نہیں نا. پھر جب انہوں نے جب ان کی زبان کو کیا کرنا ہے جو وہ بولتی رہی ہیں، جو وہ، اور پھر اب یہ نہ کریں کہ جی وزیر اعلیٰ کے لیے بات کر دی. آج وزیر اعلیٰ پنجاب کو نہیں پتا کہ پنجاب بھر میں کیا ہو رہا ہے.
उनको नहीं पता। हमारे कल एक MNA को उसकी बीवी को, उसकी बेटी को उठाया गया है, वजीर आला पंजाब को। उस वक्त औरत, और उस वक्त उनको नजर नहीं आ रहा कि ये किसी की माँ है, किसी की बेटी है। तलखियों का आलम यह है कि जब देंगे ना हम कंधा, तो हुआ क्या है हमारे साथ। ये तो पार्लियामेंट में नहीं है, हमारी बहन पार्लियामेंट में है। हमारा नाक उतार के रख दिया है सियासतदानों का। जब आपकी रेड लाइन क्रॉस हुई है, आपकी पार्लियामेंट के अंदर घुसकर उन्होंने आपके कपड़े उतार के आपके हाथ में कोई दो राय नहीं है। लेकिन जब कर्नल लियाकत जो थे वो बनाते थे, आपके लेजिस्लेशन करते थे, जब लोगों को उठा के उनसे वोट दिलवाया जाता था, उसको भी कंडेम करें ना। मैं आपको एक बात, हमने तो कंडेम करते आज का ये दिन देख लिया है, ठीक है जी, हम देख भी रहे हैं। अब वक्त आ गया है, मैं देखो अप्रिशिएट करने वाली बात को अप्रिशिएट, मैंने कल की तारीख में इस पूरे सिस्टम को काबू करना, इसका जो है वो पारा नरम रखना, नीचे लेकर आना, इसमें कलीती किरदार 2 बंदों का है, एक स्पीकर साहब का और एक बिलावल भुट्टो का। बिल्कुल, नो डाउट, एग्रीड, जो बात मानने वाली है, सही बात, ठीक है जी। जो जिसने अच्छा किरदार किया, ठीक है, कुछ लोगों ने असद कैसे, हम सब ने, हम आज, बल्कि हमें यकीन करें, उस दिन से हमारे लिए हलक से खाना उतरना हमारे लिए हराम हो गया है। और हमारे अब नहीं, एक मिनट बात सुने। अब आलम क्या है? अब आलम यह है कि अभी तक हमारे वजीर आजम पाकिस्तान का एक स्टेटमेंट नहीं आया। ये बात एक स्टेटमेंट नहीं आया। और आप अभी उन्होंने कुंडी साहब से बात भी की है। दूसरा ये कि कब हमने देखा था कि पार्लियामेंट के ऊपर चढ़ाई हो, ये तो हमने कभी नहीं देखा। ये तो जनरल मुशर्रफ के दौर में भी नहीं हुआ। हमने कब देखा कि ये सब कुछ हो, ये जिस तरह से लोगों को गिरेबानों से पकड़ा गया। खान साहब के दौर की फुटेजेस निकालें। मैं कल बड़ा हंस रहा था जब बात कर रहे थे हमारे वो क्या हैं जो दरूद शरीफ पढ़ के बात करते हैं, अली मोहम्मद खान साहब। वो फरमा रहे थे जी बड़ा जुल्म हो गया, तो उसी वक्त उनको याद कराया गया उन्हीं का बयान कि आप तो कह रहे थे कि रियासत अपनी रिक कायम करने के लिए ये सारे मामलात करती है। तो जब माजी में पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर से बंदों को उठाया गया था, जिनमें बुजुर्ग थे, दाढ़ी वाले थे, घसीट के निकाला गया था, तो ये दौर उन्होंने पहले नहीं देखा। आप में कोई फर्क नहीं। आप कहते हैं हम सियासी लोग हैं, वो सियासी जमात नहीं। मैं आपको बताऊं, मई 9 के बाद हालात तब्दील हो गए हैं। आसमा बीबी ने जो 9 मई का साने है ना, उस इंतशारी टोले को जो बंदा सपोर्ट करेगा वो क्या समझेगा, वो महफूज रहेगा। मैं आपको इंग्लैंड का हवाला दे रहा हूं ना बार बार। बरतानिया के माशरे की खान साहब बहुत ज्यादा तारीफ करते हैं, यूरोपियन को वो बायस तकलीद समझते हैं। वहां पे 12 साल के बच्चे को उठाया गया, उसके घर से जाके उसको सजा दी गई। जितने लोग थे सरकारी इमलाक को नहीं, निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया, लोगों की दुकानों को, मार्केटों को, ये आगे पीछे जाके किसी एक बंदे को नहीं छोड़ा गया। और 24 घंटे के अंदर अदालतें कायम होती हैं और उसके अंदर जनाब उनको उठा के सजाएं दी जाती हैं। मुअज़्ज़ब माशरों में तो ये रवैया है, हम मजबूरियों का शिकार होते हैं। आपने ट्विटर बंद किया हुआ है, फेसबुक बंद हुआ हुआ है, आपके यहाँ से जो भी जिस तरह, पता नहीं कल मैं देख रही थी 3 बिलियन एक्सपोर्ट फिर भी बढ़ी है आईटी की। नहीं, सिंगल डिजिट में महंगाई देखें, सिंगल डिजिट में आ रही है, काम हो रहे हैं। आपने तो किया ना, इस हुकूमत ने तो किया ना। देखें आजादी इजहार के ऊपर तो आज भी कदगने हैं ना, ये तो ना कहें कि आजादी है। अभी इन्होंने मरियम नवाज का हवाला दिया, वजह ये है कि आप मरकज पे बिल्कुल तनकीद नहीं कर रहे अपनी। केपी हो, यहाँ पे लोग बैठे हों, इनको बार मरियम नवाज शरीफ याद आती है। क्यों याद आती है? आज आप पंजाब में जाएं, सर्वे करा लें, जो मरियम बीबी कर रही है, इनके लोग इनसे मुतालबा कर रहे हैं। वहां पे हजारों अरब का कर्जा बढ़ चुका है केपीके के अंदर। वहां पे अपनी छत, अपना घर दे रही है लोगों को। जो फलाई रियासतों के काम है वो आ गए हैं, पैनिक बटन है, खवातीन को हरासगी से बचाने के कवानीन आ रहे हैं सामने। फलाई रियासतों में जो होता है मरियम नवाज कर रही है, उनके इलेक्शन स्कॉलरशिप मिल रही है, तालीम इनका दावा था। उनके इलेक्शन के ऊपर भी तो सवाल है ना, लेजिटिमेसी के ऊपर भी तो सवाल है ना। किस तरीके से ये तो हर दौर में हुआ है आसमा, ये तो हर दौर में होता है। इल्जामात लगते हैं, आपने कुछ कहना है या मैं फिर, क्योंकि फिर आप दोनों नाराज हो जाएंगे, शर्मिला तो बर्दाश्त कर मैं टाइम नोट कर रहा हूं। आप दोनों में टेंपरामेंट, हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद आपने आपको ज्यादा टाइम लिया, आपको ज्यादा वक्त मिला। मैं आपको बात नहीं, मुझे ये आप मेरे साथ स्पीकर वाली बात कि 2 इधर 1 इधर, इस हिसाब से फिर दोनों के बराबर का देना। जो जज साहब कह रहे हैं कि इनको एक उम्मीद हुई, ये सुन के अच्छा लगा कि एक उम्मीद हुई है पार्लियामेंट के अंदर। बिलावल साहब की उन्होंने तारीफ की, ये कोई बुरी बात तो नहीं है, और इसका मतलब है कि चीजें बेहतर हो सकती हैं। देखें, आई फील कि इनकी जमात के अंदर भी कुछ सीनियर एलिमेंट्स हैं। मैं हमेशा कहती हूँ
बेचारे वो जैन कुरैशी हैं, आमिर डोगर साहब बेचारे क्यों कहा मतलब उस बेचारे को उठाने का क्या, उस गरीब ने क्या किया था बेचारे शुएब शाहीन, वो तो अभी जुडिशल पे हैं। हाँ, तो अब इशू ये है कि अस्मा देखिए चेयरमैन साहब ने जो स्पीच करी है ना, आई थिंक इट्स वन ऑफ द बेस्ट पार्लियामेंट्री स्पीचेस इन अ लॉन्ग टाइम, और उन्होंने इतनी महज़ब बात की कि जनाब आप बदला लेके 2 दिन तो खुश हो सकते हैं, लेकिन इस सर्कल एक घूम के आए, कल हम सब जेलों में बैठे होंगे। तो जिस तरह ये रोज़ होता है शिकवा जवाब शिकवा, आज पूरा दिन अस्मा आप यकीन करें हम 4 बजे तक पार्लियामान में बैठे थे। आई रियली वॉन्टेड टू टॉक अबाउट सम इशूज़ इन सिन, हमें इरसा के ऊपर जो प्रपोज अमेंडमेंट्स है उस पर बात करनी थी, लेकिन जनाब वो उन्होंने कहा हमें उठाया, ये किया वो किया, उन्होंने कहा तुमने हमें ये उठाया था, जिक्का जवाब शिकवा। आप लोगों ने बताया कि हमें भी उठाया। हाँ, हम तो अब बेचारे हमें क्यों उठाया, छोड़ दिया कि हमें उठाया था, मुझे क्यों बुलाया और हमें क्यों उठाया। अब बताएं 4 घंटे हम ये सुनते रहे। अब हाउस के अंदर अब चेयरमैन साहब ने बात कही कि सियासत यार बाहर कर लो, हाउस के अंदर अपनी जिम्मेदारी तो अदा करो ना, जिसके वोट लेकर आए उनके मसाइल पे तो बात करो ना, कुछ हल तो ढूंढो, उनके लिए तो कोई काम कर लो, वो नहीं हो रहा। आई एम वेरी प्लीज्ड और मुझे आई एम प्लेजेंटली सरप्राइज, स्पीकर साहब ने बड़ी हिम्मत दिखाई है। और why pleasantly surprised? I mean surprise, why surprise? मतलब वो बेचारे पॉलिटिशियन, हाँ, he's a politician, लेकिन वो आज उन्हें थ्रेट भी कर दिया बाय द वे, जितना मैं इसका मतलब है सोचूं कि मैं घर चला और आप यकीन करें मैं सोच रही थी कि वो सुबह से हाउस क्यों नहीं चला रहे, क्योंकि वो बैठे हुए तो थे अंदर कमरे में। जब तक इनके बंदे आए नहीं, जो प्रोडक्शन ऑर्डर इन्होंने इश्यू किए थे, जब तक वो हाउस में नहीं आए, वो हाउस चलाने नहीं आए, डिप्टी स्पीकर ने चलाया। सो आई थिंक ही उनके गिव द डेविल इट्स ड्यू क्रेडिट। बिल्कुल। अच्छा जज साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर मैंने ब्रेक लेनी है, ये ब्रेक के बाद आ जाओ। ब्रेक के बाद आ जाओ, मैंने पहले नहीं मैं ब्रेक के बाद, ब्रेक छोटी सी ब्रेक के बाद पूरा टाइम, बिल्कुल ब्रेक के बाद वापस आएंगे। मैंने फिर और मिसाक जमहूरियत नामुकम्मल एजेंडा जो है उसका और आईनी अदालतों पे मौलाना ने बहुत अहम स्टेटमेंट दिया, उस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब एक्सटेंशन वाला मामला है, यानी आइनी तरामीम का, और उसमें नंबर्स गेम भी इन्वॉल्व है। मौलाना ने आज कहा कि हम एक्सटेंशन की फेवर में नहीं हैं, नंबर्स तो गवर्नमेंट कह रही है, आज अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी है कि उनके पास पूरे हैं, लेकिन अगर एक्सटेंशन यानी एज बढ़ाने के ऊपर आते हैं तो शायद मौलाना साथ ना हो। मुझे जज साहब लगता है कि कुछ थोड़ा सा उन्होंने रूम भी छोड़ा है, हो सकता है क्योंकि वो कह रहे हैं कि जुडिशल रिफॉर्म्स भी लेके आएँ, ये भी करें और फिर उसके बाद बात करके। आसमा मैं ना थोड़ी सी बैक हिस्ट्री से आकर ना मैं फिर एंड में इसे पिक करूँगा। पहले तो 9 मई आ जाए ना, 9 मई से पहले यहाँ पर मोहतरम नवाज शरीफ साहब वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया लेकर और सरजमीन पाकिस्तान पर दनदनाते हुए आए, बड़ा क्राउड जी, मीनारे पाकिस्तान, हेलीकॉप्टर आ रहा है जा रहा है, कबूतर, चौथी बार का वज़ीर आज़म, स्टेज पर रोना धोना, वो पूरा दुनिया ने देखा। अपना बयानिया छोड़ा, वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया दफन किया, दफन करके 9 मई के बयानिए पर इलेक्शन लड़ा और अवाम ने ठीक 9 तारीख को ही इनको जवाब दिया, और जवाब ऐसा दिया कि पाकिस्तान में जितनी भी इस वक्त असेंबली, नेशनल असेंबली में जमातें बैठी हुई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 92 सीट्स के साथ इसमें आई, 92 सीट्स लेकर इसमें आई। ठीक है जी, ठीक है, लेकिन क्या वो दुरुस्त था अमल जो 9 मई को हुआ था, जो अटैक्स हुए थे? मैं इधर बताता हूँ आपको, आ जाते हैं। 9 मई के बयानिए के बाद जो इन लोगों ने जुल्म और जबर ढाया, आप इसे इंडोर्स करती हैं? नहीं। जो शिद्दत, जो तकालीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन, उनकी फैमिलीज, उनकी के साथ हुआ, पूरी दुनिया ने देखा, आप इंडोर्स करती हैं? बिल्कुल नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग इन्वॉल्व भी थे उसमें। जो इन्वॉल्व, उसकी ट्रांसपेरेंसी का बेड़ा गर्क मुस्लिम लीग नून ने किया, क्योंकि मैं बताता हूँ किस तरह आप लोगों ने, जैसे मैं MNA का इलेक्शन लड़ रहा हूँ, क्या इसको सबक सिखाना 9 मई में ठोक दो, ठोका, फिर अच्छा इसके ये वर्कर एक्टिव हैं, इनको भी 9 मई में ठोको, फिर लोगों ने ठोका
اور پھر ٹھوک کے بتایا کہ اس طرح ٹھوکتے ہیں. پھر وہاں پر ان کا بیانیہ دفن ہوا. ہم 92 سیٹس کے ساتھ یہاں پر آئے. اس کے بعد آنے کے بعد اب بھی چلیں, اب میں بیچ میں سے تھوڑا سا اسکپ کرتا ہوں. پارلیمنٹ کے ساتھ جو ظلم اور ستم اور جبر ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھا. ہم اسے سانے پارلیمنٹ 10 سپٹمبر کو یہ بلیک ڈے انشاءاللہ زندگی جب تک زندہ ہیں. اور ہم آئی جی وفاق کو میں آپ کے پروگرام میں کہ جس طاقت کے ساتھ تم ہماری پارلیمنٹ میں گھسے ہو تمہیں اس کا ہم ٹھوک کے جواب دیں گے انشاءاللہ تعالی. اس کی مذمت ہونی چاہیے, مگر نہیں ہم اس کی انکوائری اس کی بھی ہم کریں گے. ہم نے آج فلور آف دا ہاؤس پہ کہا, اس پہ ہم نے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا, اور ہم نے کمیٹی بھی بنائی. اور انشاءاللہ تعالی یہ جو حرکت کی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر گھس کر, ایوان میں گھس کر ایم این ایس کو مار پیٹ کر گھسیٹ کر لے کر جانا, اس پر ہم آئی جی پنجاب کو آئی جی وفاق کو بتاتے ہیں. تمہیں بتائیں گے, جواب دیں گے کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی, تم نے ہماری ریڈ لائن کراس کی. نمبر 1. اب آگئی آئینی ترامیم. شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے. خدا کی قسم جو حالات انہوں نے 41 ایم این ایز ہمارے وہ جو جن لوگوں کے پاس اپنا جن کو ابھی جنہوں نے پارٹی جوائن کرنی تھی ان کا جینا حرام کر کے رکھ دیا. ان کے دباؤ ڈال رہے ہیں ان کے اوپر. آپ کہہ رہے دباؤ ڈال رہے ہیں. دباؤ خدا آسما کسی کی فیملی میں گھس جانا, اس کی بیٹی کو اٹھا لینا, اس کی بیوی کو اٹھا لینا اور کہنا کہ اپنے شوہر کو فون کر کے کہو کہ حاضر ہو نہیں تو تمہارا حشر. یہ حالات پیدا کر کے یہ کانسٹیٹیوشن لائیں گے. اور ہاں دوسرا, پاکستان تحریک انصاف نے, ہم جوڈیشل ریفارمز کے حق میں ہیں A to Z. ہم اوپر سے نہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہماری لوور کورٹس ہیں, جو وہاں کے حالات ہیں, ان کو بھی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہائی کورٹ کو بھی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہائی کورٹس کا مطالبہ کرتے ہیں کہ فیصلہ آباد میں ہائی کورٹ ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے آپ لوگ اس میں کمیٹی بنتی ہے تو اس میں جائیں گے. ہم اس میں جائیں گے ریفارمز کے حوالے سے. اگر یہ نہیں کہ 65 اب انہوں نے مجھے کہہ دینا کہ آپ نے ان کو زیادہ ٹائم اب آپ لے لیجئے گا, آپ لے لیجئے گا. میں نے اپنی ٹھنڈ پڑ گئی ہے, ٹھیک ہے. اب آپ جو کریں گے میں اس کا جواب دوں گا, ٹھیک ہے جی. بڑی زبردست طریقے سے بات کی ٹھیک ہے. 67 جو ہے نا, 67 ایج پہ ویسے ہی بندے کے دانت ہلے ہوتے ہیں, تو یہ مذاق پاکستان کے ساتھ نہیں چلے گا. آسما 9 مئی جج صاحب نے تو اس طرح کھل کے نہیں کہا. ان کے اکثر لوگ کہتے ہیں کیا ہی پی ایم ایل این نے, ان کے اکثر لوگ کہتے ہیں کیا ہی پی ایم ایل این نے. میں تحریک انصاف کے میں اکثر نہیں کرتے ہیں, شہباز صاحب انوالو تھے, فلان تھا, وہ پی ایم ایل این نہیں ہے نا. اب ہوا یہ کہ آپ دیکھیں لوگ اب بڑا سمجھ گئے ہیں کہ یار خان صاحب نے تو ان کے بچوں کو مروا دیا ہے. خان صاحب مطالبہ کر رہے ہیں جوڈیشل کمیشن بنائیں, سی سی ٹی وی فوٹیجز نکلوائیں, اس میں جو لوگ ہیں ان کو پکڑیں. اب اس میں کون لوگ ہیں؟ آج ایک خاتون ہے, پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا, لاہور کا, وہ جو وہاں پہ دھرنوں میں بھی ہوتی تھی, اس نے وہاں پہ میڈیا ٹاک کر کے للکارا ہے سب کو. اب وہ انوالو نہیں تھی. ڈاکٹر یاسمین راشد نہیں تھی, ہمارے بڑے اچھے ایک دوست ہیں وہ نہیں تھے. نہیں حسان نیازی تو آج ان کو ملٹری کورٹ میں کے حوالے. اب دیکھیں, میں آپ کو یہ بتاؤں, میں آسما ہم نے اس کو کور کیا, ہم نے دیکھا بڑے لوگوں سے. دیکھیں میرا ٹائم اب شارٹ کرا رہی ہیں, جج صاحب پھر بول پڑیں گے, ان سے پہلے مجھے بہت سے بے گناہ لوگوں کو بھی پکڑا گیا. دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں, جو لوگ فوٹیجز میں نہیں ہیں, اگر کوئی ایک شخص پر بھی زیادتی کی گئی تو اس کے ذمہ دار, میں نے بڑی ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں. میرے ان لوگوں سے بات ہوئی ہے جن گائے بگائے ہماری ملاقاتیں تو ہوتی رہتی ہیں, بینگ اے جرنلسٹ جو لوگ کور کرتے ہیں دفعہ, ان سے بھی باتیں ہوتی ہیں. تمام تر فوٹیجز دیکھنے کے بعد جو لوگ اس فوٹیجز میں واضح تھے ان کے علاوہ ایک بندے کو ریسٹ نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے, ہاں پاکستان کا ایک رواج ہے, نہیں آسما نہیں, پکڑا گیا جن کو چھوڑا بھی تو گیا نا. نہیں دیکھیں میرا ٹائم پورا ہونے دیں, میرا ٹائم پورا ہونے دیں. اب انہوں نے کہا جی کہ میاں نواز شریف جو ہے انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ چھوڑ دیا. بھائی وہ کیا مارے ہیں فوج کو؟ جن لوگوں نے کیا وہ تاریخ کا کوڑا دان بن گئے ہیں. کدھر ہے فیض, کدھر ہے باجوہ؟ وہ تو 2 ہی افراد کا نام لیتے تھے, وہ تو فوج پہ چڑھائی نہیں کرتے تھے, وہ تو اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑا, اللہ نے بتایا. تو کدھر ہے ووٹ کو عزت دو, یہ تو دیکھیں نا. اچھا میاں صاحب نے کیا کہا آسما, میاں صاحب نے یہ نہیں کہا تھا کہ پورا ادارہ خدا نہ خواستہ شہداء کے مجسموں کی توہین میاں صاحب نے نہیں کی تھی, جی ایچ کیو پہ حملہ نہیں کیا تھا. وہ ابھی بھی جرنیلوں کو دھمکیاں نہیں دے رہے. انہوں نے 2 افراد کا نام لیا, دونوں افراد جو ہیں وہ آج ساری دنیا نے دیکھ لیا, کدھر ہیں فیض, کدھر ہیں باجوہ. اچھا چلے, تو یہ جو معاملات ہیں یہ بار بار آپ اس طرح نہ کریں کہ آپ نون لیگ کو شامل کرنا شروع کر دیں. یہ بحث جو ہے نا, شکوہ جواب شکوہ, تو یہ کیسے اینڈ ہوگی؟ آئی مین اب خورشید شاہ صاحب اس کمیٹی میں مساق پارلیمنٹ کمیٹی میں ہیں, اس کو چیئر کر رہے ہیں. اگر اپنا یہ ماضی اور یہ تلخیاں تھوڑی دیر کے لیے پیچھے رکھ دیں اور کوئی ایشوز پہ بات کر لیں, یہ پارلیمان میں بھی یہی ہوتا ہے, شکوہ جواب شکوہ. the whole day this happens, جب سے پارلیمان آیا ہے.
अरे भाई हो गया आपके साथ जो हो गया, आपके साथ जो होना था वो भी हो गया, अब इसको बेहतर कैसे करना है? पार्लियामान में कोई अच्छी रिवायतें डालें। ये कहते हैं जी पहले ये होता था तो अब ये हो रहा है। टू रॉन्ग्स डू नॉट मेक अ राइट। जो 2014 में हुआ तो आज अगर हुआ आप उसको जस्टिफाई नहीं कर सकते, वो भी गलत था, ये भी गलत था, दोनों को गलत तो अब ये कमेटी बनी, अल्लाह करे। जज साहब ने कहा है, बड़े दिल का मुजाहरा किया, 2014 में जो हुआ था वो गलत था और हम उसको कंडेम करते हैं। अल्लाह खान साहब से बचाए जज साहब, अल्लाह खान साहब से बचाए जज साहब। कमेटी में मौलाना साहब, लेकिन अच्छी बात है पार्लियामान से लेकर मौलाना साहब भी गए इस कमेटी में, शायद भाई हम सियासतदान मौलाना भी है इसमें इस कमेटी के अंदर सियासतदान है, हम अपना अच्छा वो नाराज हो जाएंगे। मैं चाहती हूँ आप दिल खोल के शिकवे करें। मेरा किरदार आपने स्पीकर का आप बहुत अच्छा बोले। वो स्पीकर साहब ने कह दिया कि मैं तो फिर मैं नशिस्त छोड़ दूं अपनी, तो मैंने कहा मुझे ना कहें, मुझे ना कहना पड़ जाए कि मैं नशिस्त छोड़ दूं। बेचारे देखिए उनके लिए भी बड़ी एक बहुत ही एम्बैरेसिंग सिचुएशन है। ही इज द कस्टोडियन ऑफ द हाउस। लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि आप एक्शन लें, अब जितना वो कर सकते थे उस बेचारे ने कर लिया। लेकिन आई थिंक चेयरमैन साहब ने बहुत टाइमली बहुत अच्छी तजवीज़ दी है पार्लियामेंट्री चार्टर ऑफ पार्लियामेंट की, और उसके ऊपर देखे ना सारे बैठ गए ना, एटलीस्ट एक टेबल पे तो आए, वहाँ लड़े मरे, डिस्कस करें, डिलिबरेट करें, कुछ ना कुछ निकालेंगे, सियासतदान निकाल लेंगे। देखिए टेबल पे जब आप आ जाते हैं, और ये आईनी तरमीम का क्या आपको लग रहा है? क्योंकि मौलाना ने तो कह दिया कि भाई हम तो तौसी के हक में नहीं है, या उन्होंने कोई विंडो छोड़ी है आपके ख्याल में? आई थिंक उन्होंने कहा जुडिशल रिफॉर्म्स करें, उसमें हम आपके साथ हैं। तो जुडिशल रिफॉर्म जो देखें, पार्लियामान कोई ऐसी चीज़, कोई पर्सन स्पेसिफिक चीज़ तो नहीं लाएगी ना कि किसी एक शख्स को फेवर देना है या किसी एक इदारे को फेवर देना है। देयर शुड बी जुडिशल रिफॉर्म्स। ये डे 1 पे चेयरमैन बिलावल ज़रदारी ने कहा, इज्तिमाई तौर पे आ जाता है कि भाई सबकी उम्र में इजाफा 68 कर दिया जाए, मे बी एक पैनल बना दें कि जी एक पैनल हो जो प्राइम मिनिस्टर फिर उसमें चूज, जिस तरह अमेरिका में होता है, आप चीफ जस्टिस एक पैनल ऑफ 4 में से लेते हैं ना। नहीं, और फिर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का भी उन्होंने कहा है, जो कि मिसाक जमहूरियत का हिस्सा है। मिसाक जमहूरियत में है ना कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, उन्होंने कहा कि भाई ये बाकी हम गरीबों के मुकदमे इनको लड़ने दो, एक अलग से अदालत बना दो जो सारे मामला कॉन्स्टिट्यूशन के देखे। अच्छी बात है, वाई नॉट, लेट्स डू इट। आज खड़े होके अस्मा, मैं आपको बता रही हूँ, आज मैंने भी ये सवाल उठाया था कि भाई हमारी जो जुडिशल सिस्टम है वो डिलीवर नहीं कर पा रही। मैं 18 साल से मुकदमा लड़ी हूँ, मेरा बाप लड़ते लड़ते वो चला गया, अब 3 साल से मैं लड़ रही हूँ। ये जिरगा सिस्टम आ गया है, इनफॉर्मल। ये जो जिरगे की आप बात कर रहे हैं ना, बिकॉज द फॉर्मल जस्टिस सिस्टम हैज फेल्ड टू डिलीवर। ये महंगा इंसाफ लेने सालों साल कौन अपनी जूती घिसेगा, लाखों मुकदमे तो ये तो गैर कानूनी चीज। और जिरगे में आपको बैठ के पता नहीं क्या क्या कारोकारी पे भी फैसला हो जाता है, क्या क्या फैसले होते हैं आपको पता है, अस्मा आपको पता है निसार भाई। तो ये इसमें कोई खातिर खा कोई लेजिस्लेशन होनी चाहिए। खुदारा लोगों को रिलीफ दें, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, इस तरह तो नहीं बैठे रहे, हम जैसे लोग थक जाते हैं। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का जो था ना, जब ये मिसाक जमहूरियत हुआ था तो उस पर पीपल्स पार्टी जब 18वीं तरमीम लेके आई थी तो PMLN बैक ऑफ कर गई थी इस पे, इन दो, एक नैब के ऊपर भी और इसके ऊपर भी। अब फिर उसके बाद एक ऐसी स्टेज आई जो कि नैब के ऊपर थी कि PTI बैक ऑफ कर गई जब दोनों मान गए। आपको लगता है कि ये होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल? देखिए, मैं समझता हूँ कि हमारा जो जुडिशल सिस्टम है ना, उसमें बहुत ज़्यादा इस्लाहत होने की बहुत ज़रूरत है, और सिर्फ बल्कि 2 चीज़ों पे इस्लाह करने की बहुत ज़रूरत है। हमारी जो दहशतगर्दी है, मैं समझता हूँ कि हमारी दहशतगर्दी के ऊपर हमें KPK, बलूचिस्तान, इन सबको मुकम्मल नुमाइंदगी देनी चाहिए, इनको आवाज़ उठानी चाहिए, हाउस में इसके ऊपर सेंस क्रिएट करना चाहिए, और सेंस क्रिएट करने के बाद फिर उसको आगे हमें लेकर चलना चाहिए, ना कि हम बाहर से बैठकर मुसल्लत कर दें कोई ऑपरेशन। ठीक है जी, नंबर 1। नंबर 2, जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, लोअर कोर्ट्स, पूरी जुडिशरी में, और आपके जुडिशरी के साथ आपका एक जुड़ा हुआ है आपका सिस्टम, जो हम अदालत में जाते हैं, जो सरकारी वकील, सर माफ़ी चाहता हूँ, उसको क्या कहते हैं? अटॉर्नी? नहीं, अटॉर्नी नहीं, वो सॉरी मुझे उसकी नाम ज़हन से निकल, जो सरकार की तरफ से सरकार किया जाता है, वहाँ पर ना वो चेंजेस लाना बहुत ज़रूरी हो गई हैं, इस्लाहत होना। देखिए, अगर हम ये बैठ कर किसी को फेवर दें, किसी को एक्सटेंशन दें और अपने फ़ायदे के लिए, और फिर उस एक्सटेंशन के लिए आप जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़ दें, तो फिर मेरा ख्याल है कि ये कोई भी तस्लीम नहीं करेगा। अब आपको हकीकी मानों में पार्लियामान की आवाज़ को सुनना बिल्कुल, और महंगाई के ऊपर भी ये आवाम के आज देखें, जैसे भाईजान ने कहा कि सिंगल डिजिट में आ गए, भाईजान देखें, ये ग्राउंड रियलिटी से हटकर बातें हैं।
یہ بولنے کی حد تک بہت اچھی لگتی ہیں. یہ سنگل ڈیجٹ جو ہے نا پہلی مرتبہ نہیں آیا پاکستان بننے سے لے کر اب تک. ہر حکومت 3 مہینے بعد یہ شائعہ دیتی ہے کہ ہم سنگل ڈیجٹ میں آ گئے ہیں, لیکن گراؤنڈ ریالٹی آپ ابھی اٹھیں آئیں, میں آپ کو ٹماٹر کا بھاؤ, آپ کو کدو کا بھاؤ اور کیا توری کا بھاؤ بتاؤں, آپ کو بجلی کا بل بتاؤں. لوگوں لے جاؤں گا میاں صاحب کے دور میں جب وہ ان کو نکالا گیا, جب وہ بار بار کہتے ہیں سر جو کلپریٹس ہیں ان کو پکڑیں کہ جب میاں صاحب کو نکالا گیا. نہیں سر نہیں, جج صاحب یہ اب زیادتی کر رہے ہیں, یہ اب زیادتی کر رہے ہیں. جب میاں صاحب کو نکالا گیا نہیں تھا ڈالر 104 پہ, ڈالر نہیں تھا 104 پہ. ایک منٹ, پیٹرول ڈیزل کی قیمت کیا تھی, آپ کو معافی چاہوں, آپ کو یہ نہیں نا پتا کہ اس وقت میں میاں کا MNA تھا. سر کیا بات, آپ کو اس بات کا پتا ہے؟ میں نے میاں, جی ہاں آپ کو پتا نہیں ہے, میں نے اسی میاں صاحب کی اسمبلی سے استعفیٰ دے کر جانا پسند کر لیا تھا. کیونکہ میاں صاحب کو نکالا تھا. نہیں سر, میاں صاحب کو کیا نکالا تھا؟ میاں صاحب کو نکالنے سے پہلے ہی ہم جا چکے تھے بھائی جان. میاں صاحب کے نکالنے سے پہلے ہم جا چکے تھے. سود میں کمی ہوئی ہے مگر ابھی مہنگائی کو اور یہ بات کر رہے ہیں جی مجھے کیوں نکالا, مجھے کیوں نکالا ملک کے ساتھ, مجھے کیوں نکالا کہ دعوے چلاتے رہے. پھر اس کے بعد یہاں وہی آپ کو پھر لے کر آیا جنرل باجوہ, اسی جنرل پلان کے تحت دوبارہ آئے. اور آج بھی آج حکومت چلا رہے ہیں, آج بھی حکومت آپ چلا رہے ہیں. آپ نے وزارت اعلیٰ اور وزارت سے دے نہیں رہے جج صاحب ٹائم, اچانک ہی آج شرح سود میں کمی ہوئی ہے which is a good sign. IMF نے آپ کا ڈیل کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی ابھی اچھی بات ہے. تکلیف ہی ہے, تکلیف ہے نہیں, ہمیں کوئی تکلیف نہیں, ہم پاکستانی لورز آدمی ہیں. اور آپ کے دوستوں نے بھی پیسے دے اکانومی اگر پاکستان کی بہتر ہونا تو ہمیں خوشی ہے. دیکھیں آسما, میں ضرور حوالہ دوں گا, جج صاحب بولی جا رہے ہیں, میں ضرور حوالہ دوں گا. نہیں سوال مجھ سے ہوا ہے نا بھائی جان, سوال مجھ سے ہوا ہے بھائی جان. ٹائم میں نوٹ کر رہا ہوں, آپ زیادہ لے رہے ہیں. آپ سوال آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بل ہم نے دینے, بل ہم نے دینے, آپ نے دینے اور ریلیف ملنا. بالکل بجلی کے بلوں میں ریلیف نہیں ملا, 14 روپے یونٹ نہیں دیا مریم نواز نے پنجاب میں, اپنی گھر اپنا چھت دینے جا رہی ہے غریبوں کو. ہم کو کوئی چھت نہیں دینے جا رہی, دودھ جج صاحب مجھے بولنے نہیں کریں. ٹھیک ہے, انہوں نے آپ میری بات کو ڈرپ کر کے آپ شروع ہو گئے. 2 مہینے کا دیا مگر سندھ نے 2 لاکھ. بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. دیکھیں کے پی میں بھی کر لینا, یہ بھی تو مانے, کے پی میں بھی کر لینا. پہلے پنجاب میں تو دے لیں. اب جج صاحب مجھے بولنے نہیں, بات وہ کرتے ہیں. اچھا یہ ہے, اب یہ بولے ہم پنجاب میں نہیں, اب اتنی بڑی حقیقت انہوں نے جھٹلا دی. یا جب میاں نواز شریف کو نکالا گیا ثاقب نثار ان ٹولے نے, کیا اس وقت ڈالر 104 پہ مستحکم نہیں تھا؟ کیا اشیاء خورد و نوش آپ کی پہنچ میں نہیں تھی؟ پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں کیا تھی؟ آپ ان کلپریٹس پہ کم از کم لعنت ہی بھیج دیں یار. آپ کہیں کہ یار اس وقت زیادتی کی گئی ملک کے ساتھ, جب میاں صاحب کو نکالے گا اب آپ لعنت ڈالنے کی بات کر رہے ہیں نا, وہی لعنت آپ کو دوبارہ وہ لعنت آپ کو لے کر آئی ہے. سر کورٹ مارشل ہونے جا رہے ہیں ان کا, آپ کو وہ طاقت میاں صاحب کا ہمیشہ یہ اصول رہا ہے کہ جب میاں صاحب نے طاقت. اچھا چلیں میں نے جج صاحب کو دیکھی ہے, یہ والا لفظ جو ہے نا بیچ میں جو آپ نے بولا تھا, نہیں آسما میں نے پورا نہیں کیا, میری تو آدھی بات ہے. جج صاحب یہ والا حذف کر دیتی ہوں, بیچ میں آپ طاقت کہنا چاہ رہے تھے, طاقت کہنا چاہ رہے تھے, وہ صحیح ہے لفظ. چلے معافی چاہتا ہوں. اچھا وہ جج صاحب نے میری بات کو مکمل نہیں دیا, یہ بات آپ بولے بیچ میں. شرمیلا مجھے یہ بتائیے, ساری سیاسی حکومتیں جو ہیں وہ اپنے عوام کو ریلیف دینا چاہتی ہیں, انکلوڈنگ خیبر پختونخوا, سندھ, پنجاب, مختلف سیاسی جماعتوں کی اس وقت حکمرانی ہے مختلف جگہوں پہ. یہ اگر خدا نہ خواستہ فیلئر ہوا تو یہ سب کا فیلئر ہو, سب کا فیلئر ہے. ہم نے الیکشن میں جانا ہے. دیکھیں, لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ, یہ عوام بڑی باشعور ہے, ان کو معلوم ہے. ابھی آپ ان کو بے وقوف باتوں سے نہیں بنا سکتے. آج الیکشن ہوا ہے رحیم یار خان میں, پیپلز پارٹی نے جیتا ہے ابھی تک, تو میرا خیال ہے. آپ دیکھ لیں. تو اب دیکھیں یہ جو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں نا, یہ ٹاک شوز میں بھی اسما یہ عوام دیکھ رہی ہوتی ہے. وہ میں سمجھ رہا تھا کہ شاید مریم صاحبہ کی ابھی تک چلیں آپ کے فارم 47 کا بیانیہ تو دم توڑ گیا نا. چلیں دوسرے نمبر پہ, لیکن پیپلز پارٹی کا گیپ بڑا تھا. فارم 47 پہ آج آپ کروائیں, آپ کا تو لیڈرشپ ہی جاتی ہے یار اس میں ساری. 9000 پی ٹی آئی, سر 9000 پی ٹی آئی کے بولنے نہیں دے رہے آج, یہ ہستے ہستے میں نا روک دیتے ہیں. جج صاحب 9000 پی ٹی آئی کے ہیں, 25000 پیپلز پارٹی کے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی, غیر حتمی نتائج. ٹھیک. شرمیلا لاسٹ پھر میں بائنڈ اپ کروں. آئی تھنک مے بی یہ شکوہ جواب شکوہ ان کو بند کرنا چاہیے. اب آگے دیکھیں, اس ملک میں جو معاشی حالات ہیں نا, وہ اس بات کو اجازت نہیں دیتے کہ یہ جھگڑے چلتے رہیں. درست بات ہے. خدارہ آپ کا بھی صوبہ ایٹ سٹیک ہے, ہمارا بھی ہے, پنجاب بھی ہے, فیڈریشن ہے ایٹ سٹیک. دیکھیں ہم بہت ہی مشکل حالات سے اس وقت گزرے, مقروض ہیں نا ہم,
ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں, دعائیں مانگ رہے ہیں کہ وہ ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی ہمیں IMF سے مل جائے. خدا رہا یہ تو بہت شکریہ. اگر کوئی خط نہ لکھا گیا بالکل میرا خیال ہے ابھی بھی یہ حکومت اور پارلیمان کے ہاتھ میں ہے سب کچھ. پارلیمان چاہے تو ناممکن کو ممکن بنا سکتی ہے. آئین کی عملداری اور پارلیمان کی عملداری بہت ضروری ہے. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.